अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ एक बहुत बड़ी खबर शेयर करने जा रही हूँ, बहुत अहम डेवलपमेंट शेयर करने जा रही हूँ दुआ ज़हरा केस के हवाले से, क्योंकि इतने अरसे से हम देख रहे हैं कि तमाम पाकिस्तानी, बल्कि पाकिस्तान से बाहर बसने वाले पाकिस्तानी भी दुआ ज़हरा केस को फॉलो कर रहे हैं, मेहदी काज़मी की काविशों को सराह रहे हैं और जानना चाह रहे हैं कि आगे क्या हुआ। आप सब लोगों के लिए एक बड़ी अच्छी और खुशी की खबर ये है कि दुआ ज़हरा शेल्टर होम में पहुंच गई है। और उसके साथ साथ एक और डेवलपमेंट आपको बताती हूँ कि ज़हीर की फैमिली खुद दुआ ज़हरा को शेल्टर होम में छोड़ के वहां से गायब हो चुकी है, फरार हो चुकी है कि उनको गिरफ्तार ना किया जा सके। अब ये देखें कि इस इक़दाम के बाद जितने खदशात जाहिर किए जा रहे थे, जितने सवालात उठाए जा रहे थे, जितने सच सामने आ रहे थे, वो तमाम चीजें सही साबित हो रही हैं। अगले 24 घंटे बहुत अहम है। अगले 24 घंटों में क्या होने जा रहा है वो भी मैं आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी, लेकिन पहले ये सब कुछ जो हुआ इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ कि क्या वजह बनी, क्यों ज़हीर की फैमिली ने दुआ ज़हरा को शेल्टर होम में शिफ्ट कर दिया। और अभी भी वो ये मौकिफ अपनाएंगे कि हमें जी खतरा था कि दुआ ज़हरा के साथ कुछ हो जाएगा और उसको कोई नुकसान पहुंचाया जा सकता है, इसलिए बच्ची को महफूज बनाने के लिए हमने उसको शेल्टर होम में भेज दिया है। तो जनाब, इसके पीछे जो कहानी थी, इसके पीछे जो चीज थी, जो मुहर्रिक बना बच्ची को शेल्टर होम पहुंचाने का, वो कल की बात है। बहुत अहम डेवलपमेंट हुई थी। सिंध होम डिपार्टमेंट की तरफ से ये कहा गया था कि ज़हीर को गिरफ्तार किया जाए। उसके साथ 33 और लोग शामिल थे, ज़हीर की फैमिली, उसका भाई, उसमें 8 खवातीन भी थी, कि उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। और साथ ही साथ ये कहा गया था कि दुआ ज़हरा को बाजियाब कराया जाए। जिब्रान नासिर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और उन्होंने ये भी बताया था कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के साथ वो इन टच हैं, बच्ची को जल्द बाजियाब कराया जाएगा। दूसरी तरफ आपने इकरार के इंकशाफात भी देखे, उनकी वीडियोज भी देखी, वो भी इस केस को टेकअप कर चुके थे। और जब से उन्होंने केस को टेकअप किया, बड़ी तेजी से डेवलपमेंट सामने आती चली गई। अब ज़हीर को ये समझ आ गई कि मेरे पास बचने का कोई इम्कान नहीं रहा। उसकी फैमिली को और जो कोई भी उसके पीछे मुलव्विस है, मैं ये बता रही हूँ कि बहुत से लोग ये कह रहे हैं, इकरार ने भी ये कहा कि एक गैंग है जो मुनज़्ज़म तरीके से काम करता है। उनको ये खतरा हो गया कि भाई अगर बच्ची को कोई नुकसान पहुंचता है उनके हाथों तो उनके लिए फंदा करीब तरीन आता जा रहा है। तो उन्होंने स्ट्रैटेजी बनाई, सोचा कि अब हम क्या करें। एक तरह से उन्होंने सोचा कि हम दुआ से अब छुटकारा हासिल कर लेते हैं, क्योंकि जो उनका मकसद और मतलब था वो तो पूरा नहीं हुआ। तो उन्होंने कहा कि इससे जान छुड़ाई जाए और दुआ को शेल्टर होम में भेज के अब इस वक्त उनकी फैमिली गिरफ्तार हो गई है। कोई 3-4 दिन बाकी हैं जो बेल बिफोर अरेस्ट कराई थी ज़हीर ने, और उसके बाद उसको आसानी से गिरफ्तार किया जा सकता है। उसके बाद जो होम डिपार्टमेंट ने कहा, जो अदालतों ने कहा, उसके तहत उसे फौरी गिरफ्तार किया जाना चाहिए। अब वो राह फरार इख्तियार कर रहा है, लेकिन कहां तक भागेंगे, कहां किस किस से बचेंगे, इस वक्त सब लोग इंतजार कर रहे हैं कि इनको गिरफ्तार किया जाए, उस गैंग को बेनकाब किया जाए, उन लोगों को सामने लाया जाए जो इस किस्म के इक़दामात करेंगे। तो मैं कहती हूँ मेहदी काज़मी साहब की हिम्मत की वजह से, उनकी जुर्रत की वजह से ये चीज आज हो पाई है कि उनकी बच्ची बच गई है और ये जो कुछ भी हो रहा है ये बेनकाब होने जा रहा है और ये काफी तहलका खेज होगा। इतना आसान नहीं है कि चीजें सामने आए, इतना सादा मामला भी नहीं है जितना कि हमने देखा। इस पूरे केस के अंदर अब ये कहा जा रहा है कि अगले 24 घंटे के अंदर, जैसे मैंने आपसे कहा था कि बहुत अहम है क्या होने वाला है। इस वक्त बच्ची लाहौर के एक शेल्टर होम में मौजूद है। सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर उस शेल्टर होम का नाम मैं शेयर नहीं कर सकती, अभी उसको बताया भी नहीं जा रहा, क्योंकि कोर्ट में भी मामला और बहुत सी सेंसिटिव चीजें हैं, तो उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। वो इंशाल्लाह जब बच्ची खैर खैरियत से वापस अपने घर कराची पहुंच जाएगी तो हम डिस्कस करेंगे। हमारे बड़े प्यारे भाई हैं, यूट्यूब चैनल है उनका अपना, और ऐसे सोशल इश्यूज को बहुत ज्यादा उठाते हैं, हारिस भट्टी। मेरी उनसे बहुत दिन से गुफ्तगू भी हो रही है, वो पूरा केस भी देख रहे हैं। फिर फैमिली जो है पूरी, मेहदी काज़मी साहब से भी मैं डायरेक्टली इन टच हूँ। हारिस ने अभी रिसेंटली जो डेवलपमेंट हुई है उस पर क्या देखा, उसके पास क्या तफसीलात हैं, हारिस से जाते हैं। हारिस बच्चे जरा बताइएगा, थोड़ी सी डिटेल्स हमारे साथ शेयर कीजिएगा। फरापी, बहुत शुक्रिया आपका। फरापी, बिल्कुल बड़ी अहम डेवलपमेंट ये हुई है। एक बच्ची को दारुल अमान में शेल्टर होम में खुद ही पेश कर दिया गया और बच्ची को पहले मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया। वहाँ से ये कहा गया कि बच्ची से बुलवाया गया कि मेरी जान को खतरा है, तो जिस वजह से मैं दारुल अमान जाना चाहती हूँ। तो सवालिया निशान ये है कि छोटी सी बच्ची, 14 साल चंद माह की बच्ची को ये चीज़ें कौन बता रहा है कि अगर आपको कोई मसला मसाइल होगा तो आपने शेल्टरों में चले जाना है, या आपकी ज़िंदगी को खतरा हो तो आपने शेल्टरों में जाना है। यानी कि गाइडलाइन करने वाले वही लोग हैं जिन्होंने पहले फीडिंग करवाई, पहले प्लांटेड इंटरव्यूज़ करवाए, पहले प्लांटेड गुफ्तगू करवाई,
اور اہم چیز یہ ہے کہ 20 تاریخ کو کل یعنی کہ آج 19 جولائی یا کل 20 جولائی کو ٹرائل کورٹ میں کیس بھی لگا ہوا ہے. 21 تاریخ کو سندھ ہائی کورٹ میں ہے. اور آج بڑی اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ سندھ ہائی کورٹ نے جو تفتیشی تھا شوکت شوہانی اس کو بھی چینج کر دیا ہے. تو اب ظہیر اور اس کی فیبرک بہت بری طرح پھنس چکے ہوئے ہیں اور اب اپنے ہاتھوں میں پھیلا رہے ہیں کہ جگہ جگہ سے. ظہیر تو فی الحال 2-4 دن کی مزید ضمانت پہ ہے, لیکن اس کی ضمانت سے 2-4 دن کی آخری ضمانت, کیونکہ لاہور ہائی کورٹ سے آلریڈی وہ ضمانت دے چکا تھا, وہ بھی منسوخ ہو چکی تھی. تو اس کے بعد میرا نہیں خیال کہ کہیں سے ضمانت اس کو ملے گی. تو بچی کو تقریباً آپ یہ کہہ سکیں 24 گھنٹوں کے دوران کسی بھی وقت کراچی منتقل کیا جا سکتا ہے. یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور میرے خیال میں شاید ظہیر لوگوں نے پھر اس کی فیملی نے سرنڈر کیا ہے یا کیا کیا ہے, لیکن بچی کا دارالمان میں ایک دم خود آ جانا ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ بچی کو یہ راستے کون دکھا رہا ہے. یہ کس نے بتایا کہ بجائے اس کے کہ وہ آپ کو لے کر دارالمان میں جائیں تو آپ مجسٹریٹ میں جا کے یہ کہہ دو کہ میری جان کو خطرہ ہے. تو 3 ماہ 2 دن سے جس طرح بچی کو الفاظ بتائے جا رہے تھے, پلانٹی انٹرویوز کیے جا رہے تھے, فیڈنگ کروائی جا رہی تھی, وہی انہوں نے ایک دوبارہ پھر ایک حربہ استعمال کیا کہ بچی کو خود ہی دارالمان میں بھیج دیا. لیکن امید یہی ہے, جبران ناصر صاحب نے بھی کہا کہ انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر بچی کو پیش کیا جائے, اور ان کی طرف سے ٹویٹ بھی سامنے آیا کہ اگر بچی دارالمان میں چلی گئی ہے تو کسی کو بھی بچی سے ملاقات کی اجازت نہ دی جائے, کیونکہ بچی اس وقت ان کے پاس تھا دارالمان میں ہے. تو اس لیے بچی کو کوئی بھی نہ ملے, بس تفتیشی ٹیم جو کہ روانہ ہوئی ہے وہ بچی کو لے کر کراچی آئے. جی تو سارا سینیریو آپ کے سامنے آ گیا ہے. اب بچی شیلٹر ہوم میں موجود ہے. اس کے بعد تیاریاں یہ کی جا رہی ہیں کہ بچی کو اپنے والدین سے ملوایا جائے, لیکن فی الوقت بچی کو شیلٹر ہوم میں رکھا جائے گا, کیونکہ ظاہری بات ہے کہ بچی جس فیز سے گزری ہے وہ تو ایک اندھی محبت اور اندھے یقین کا شکار تھی. اب اس کے لیے بھی حقیقت کو قبول کرنا اور اس کو ماننا بڑا ہی مشکل ہو جائے گا. تو اس کے لیے اب بڑا ضروری ہو گیا ہے کہ بچی کو کسی ایسی جگہ رکھا جائے جہاں اس کی ذہنی صحت کو ریوائیو کیا جائے, اس کو ریہیب کی ضرورت ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس سلسلے میں کیا اقدامات ہوتے ہیں, لیکن اگلے 24 گھنٹے کے اندر دعا زہرا کو لے جایا جائے گا کراچی, اور پوری امید ہے کہ اس کے بعد وہ اپنے والدین کے پاس چلی جائے گی. چیزوں کو جو ایک اور رخ کی طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی تھی, وہ جب آواز اٹھائی گئی, جب سب نے کہا کہ بچی کی جان کو خطرہ ہے, اس کو کوئی بھی نقصان پہنچا کے یہ کہا جائے گا کہ اس نے دل برداشتہ ہو کر خودکشی کر لی, اس چیز سے بھی بچنے کے لیے, کیونکہ لوگ آواز اٹھا رہے تھے, خاموش نہیں بیٹھے. اور یہ بڑی اچھی بات ہے. دیکھیں, جب آواز اٹھائی جاتی ہے, جب کسی چیز پہ بات کی جاتی ہے, تو ایسے نتائج, مثبت نتائج سامنے آتے ہیں. اس لیے ہم نے خاموش نہیں بیٹھنا ہے, کبھی ہمیشہ آواز اٹھانی ہے اور ضرور سنی جائے گی. دعا زہرا کا کیس ایک سب لوگ کہتے تھے کہ ٹیسٹ کیس بن چکا ہوا ہے, اور اس کے ریزلٹس بہت قریب آ گئے ہیں. بہت جلد مجھے امید ہے کہ وہ بچی اپنے والدین کے ساتھ ہوگی, اور اس میں پورا کریڈٹ مہدی کاظمی صاحب کو دوں گی کہ بڑے عظیم والد ہیں. اتنا حوصلہ, ہمت, اتنی لگن کم ہی والدین میں ہوتی ہے, خاص طور پہ والد میں. غیرت کا مسئلہ بنا لیتے ہیں, عزت کا مسئلہ بنا لیتے ہیں. کہتے ہیں بچی نے اگر گھر سے باہر قدم نکالا تو بہت کچھ کہتے ہیں, آپ دیکھتے بھی ہیں. لیکن میرے دل کو بڑا اطمینان ہو گیا, مجھے بڑی خوشی ہو گئی ہے اس بارے میں. جو بھی اپڈیٹس آتی رہیں گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. اور وہی بات ہے کہ وہ تمام لوگ جو کہہ رہے تھے کہ یہ ایک پروپیگنڈا ہے, یہ ایسا معاملہ نہیں ہے, صرف ایک پسند کی شادی ہے, اس کو ہوا دی جا رہی ہے کیونکہ پیرنٹس نے ضد کا مسئلہ بنا لیا, آج وہ سب غلط ثابت ہو گئے ہیں. وہ تمام لوگ جو کہتے تھے کہ یہ تمام اینکرز, صحافی, یوٹیوبرز, ولاگرز پیسے کی خاطر یہ سب کچھ کر رہے ہیں, مہدی کاظمی نے ان کو پیسے کھلا دیا, آج وہ سب بھی غلط ثابت ہو گئے ہیں. ماں باپ جیت رہے ہیں, جیتنا چاہیے, حق اور سچ کی بات ہو رہی ہے. جھوٹ کتنا بھی بڑھ جائے, کتنے بھی لوگ اس کے پیچھے لگ جائیں, لیکن فتح ہمیشہ سچ کی ہی ہوتی ہے. اور میری دعا یہی ہے اور کوشش بھی یہی ہوگی کہ ہم ایسے ایشوز پر بات کرتے رہیں, کیونکہ کہتے ہیں نا زبان خلق نقارہ خدا, تو اگر آواز اٹھائیں گے تو کہیں نہ کہیں سنی بھی جائے گی. اور یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے بچوں کو محفوظ رکھے, ان کو کسی بھی شر سے, کسی بھی فساد سے, اس طرح کے عناصر سے دور رکھے. اور والدین کی بھی ذرا ذمہ داری اس کیس کے بعد تھوڑی بڑھ جاتی ہے کہ وہ بھی بچوں کو مانیٹر کرتے رہیں کہ ہو کیا رہا ہے ان کی زندگیوں میں. وہ پڑھائی کے بہانے کیا کریں, اپنے کمرے میں بیٹھے ہوئے وہ سو رہے ہیں, کسی سے بات کریں یا اس کے لیے کون سے طریقے اختیار کریں. تو اس پر ہم انشاءاللہ بعد میں بات کریں گے. ابھی کے لیے اجازت آپ سے. مزید اپڈیٹس جیسے جیسے پہنچتی رہیں گی آپ تک پہنچاتی رہوں گی, اور جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام پاکستان